बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मेरीन सब्तैन। देखें आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, जो वाक़या मैं आपके साथ रिपोर्ट करने जा रही हूँ, ये बड़ा ही संगीन भी है, एक बहुत बड़ा अलमिया भी है और अलार्मिंग सिचुएशन है हमारे नौजवानों के हवाले से, उन बच्चों के हवाले से, उन बच्चियों के हवाले से जो इस मुल्क से राह फ़रार चाहते हैं और इस मद में हर हद से गुज़र जाने के लिए तैयार है। यकीन मानिए, ये बहुत ही खतरनाक सिचुएशन है और इसकी एक मिसाल गुजरावाला के इस नौजवान की है, जो कि कराची की एफआईए ने इसे गिरफ्तार किया है एयरपोर्ट से। और उसके पीछे कहानी क्या है, इसका कुछ क्लिप मैंने आपको अभी शुरू में लगा दिया और बाकी का क्लिप मैं अभी आगे चल के आपको सुनाती हूँ। इस नौजवान ने अपनी कहानी क्या सुनाई, कैसे इसकी मुलाकात हुई, कैसे इसने प्लानिंग की, क्या कुछ चलता रहा। लेकिन ये मामला जो है, ये बहुत ही सीरियस है इस वक्त। ठीक है, हम जानते हैं पूरी दुनिया में हालात जो हैं बहुत डिफरेंट है। पूरी दुनिया में इस वक्त मामलात इस तरह हैं कि लोगों को अपने अखराजात पूरे करने के लिए, अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी गुजारने के लिए मुश्किलात का सामना, और ऐसे में पाकिस्तान में हालात बहुत ही टफ है, नो डाउट। लेकिन ये हालात से पाकिस्तान में नहीं, हर जगह टफ है। लेकिन अब जो लोग पाकिस्तान से निकलना चाहते हैं, ये पहले भी बहुत लोगों की ख्वाहिश होती थी, एक बड़ा ट्रेंड था। कोई अगर मुल्क से चला जाता था तो लोग कहते थे, अच्छा तुम बाहर चले गए, वो कैसे गए, क्या किया। लेकिन अब जो हालात है उसमें लोग डेस्परेट हुए हुए हैं, पागल हुए हुए हैं। ना दीन का, ना मज़हब का, ना अखलाकियात का, ना एथिक्स का, किसी चीज़ का नहीं। बस हमें बाहर जाना है, हमें किसी भी तरह मुल्क से बाहर निकलना है। और इस बाहर निकलने के लिए अब नौजवानों ने एक बड़ा ही गलत तरीका इख्तियार करना शुरू कर दिया है। इससे पहले तो हम पेपर मैरिजेज़ का सुनते थे। हम सुनते थे कि कई दफ़ा बल्कि बाहर के मुल्क में भी काम करते हुए ये नौजवान जो हैं पेपर मैरिजेज़ कर लिया करते थे उन ख़वातीन के साथ जिनके पास वहाँ की नेशनैलिटी होती थी। यहाँ तक कि लड़कियों ने भी पेपर मैरिजेज़ शुरू कर दी थी वहाँ की नेशनैलिटी के लिए। ये सब कुछ हो रहा था। लेकिन अब जो हो रहा है वो आप सुनेंगे, आपके होश उड़ जाएँगे। अब से कुछ अरसा पहले, यानी कि कुछ साल पहले, मैंने आइल्स का एग्ज़ाम दिया। जब आइल्स का एग्ज़ाम दिया तो उसके लिए आपको, जिन लोगों ने दिया उनको मालूम होगा, या तो ऑनलाइन होता है और अगर ऑनलाइन नहीं होता तो आपका जहाँ भी टेस्ट होता है। और वहाँ पर वो बाकायदा बैंक्वेट हॉल्स होते हैं, बड़े-बड़े बैंक्वेट हॉल्स होते हैं, सेंटर्स होते हैं जो बनाए गए होते हैं और वहाँ पर खिंचा-खिंच लोग भरे होते हैं। इतने लोग होते हैं, तिल धरने की जगह नहीं होती। बड़े-बड़े हॉल्स के वो जगह जो होती है वो भरी होती है। और वो एक बैंक्वेट हॉल नहीं होता जहाँ पे कि आइल्स का एग्ज़ाम हो रहा होता है। उन बड़े-बड़े शहरों के बड़े-बड़े बैंक्वेट्स हॉल में तकरीबन रोज़ की बुनियादों पर डेट्स आई होती हैं और आइल्स के एग्ज़ाम हो रहे होते हैं। तो जब मैं देने गई तो मैं सोच रही थी कि यार, ये सारा नौजवान जो है, ये सारा यूथ जो है हमारा चाहता है कि हम इस मुल्क से चले जाएँ। अब आप कहेंगे जी आप भी चली गई। मेरी वजूहात शायद कुछ और होंगी और मेरी जड़ें अपने मुल्क में ही हैं इंशाअल्लाह। अपने मुल्क ही मैं जाऊँगी। अल्लाह करे कि जाना नसीब हो जल्दी। मैं तो यही दुआ करती हूँ, लेकिन कुछ काम हैं जिनकी वज़ह से मैं यहाँ पर मौजूद हूँ। लेकिन ठीक है, हर एक की अपनी-अपनी प्रॉब्लम्स, अपनी-अपनी वजूहात हैं। लेकिन वो लोगों का एक जम गफ़ीर देखकर मुझे ये एहसास तो हुआ कि कितना एक लोग चाहते हैं। लेकिन इस चाहत में इस हद तक गुज़र जाएँगे, वो आपको मिसाल जो है इस नौजवान से मिलेगी। और ये एक केस नहीं है, इस तरह के और भी कुछ केसेज़ मेरे सामने आए, वो भी मैं आपके सामने रखती हूँ। अब जनाब हुआ क्या, ये गुजरावाला का जो नौजवान है, ये बेसिकली बाहर के मुल्क जाना चाहता था, किसी भी तरह बस पाकिस्तान से निकलना है। इट वाज़ नॉट ओनली ऑस्ट्रेलिया, ये इस वक़्त जो इसका वीज़ा था वो ऑस्ट्रेलिया का था। ये ऑस्ट्रेलिया किसी भी मुल्क जाना चाहता था, इसके लिए पहले भी डंकी भी लगा चुका था, गिरफ्तार होके वापस भी आ चुका था। लेकिन फिर भी इसने हिम्मत नहीं हारी, इसने कहा इस तरह नहीं तो उस तरह नहीं तो फिर उस तरह, किसी तरह मैं इस मुल्क से निकलूँ। इसके लिए अब की बार इसने जो रास्ता इख्तियार किया, वो इखलाक से इंतहाई गिरा हुआ, इखलाकियात का इसने जनाज़ा निकाल दिया। इसने वो हरकत की जो कौमे लूत ने की, जी हाँ, जिस पर फिर अल्लाह का अज़ाब गिरा। अच्छा, अब जनाब होता क्या है, ये नौजवान जो है जब इसको कोई रास्ता नहीं मिल रहा था तो फिर इसने ऑनलाइन कुछ तरीके जो है वो ढूँढने शुरू किए। इन्हीं तरीकों में एक रास्ता जो था वो ख़बासत का रास्ता था, जिसके लिए उसने एक शख़्स के साथ ऑनलाइन मुलाकात की, उससे दोस्ती की, उससे रास्ता इख्तियार करने के लिए रकम का मामला जो है वो तय किया। और फिर इस मद में वो शख़्स जो है बाकायदा तौर पे पाकिस्तान आया, जिसको इसने खुद स्पॉन्सर किया, उसके पैसे जो है इसने खुद भरे। अब वो शख़्स जब बाहर से पाकिस्तान आया, यहाँ आकर उसने इस शख़्स के साथ बाकायदा शादी की। तस्वीर खींची गई, पेपर्स तैयार हुए और वो वापस चला गया। वापस जाके उसने इस शख़्स के लिए कागज़ात तैयार करवाए और इसको स्पॉन्सर किया, मतलब अपने स्पाउस वीज़े के तौर पे। अब ये नौजवान जब एयरपोर्ट पहुँचा तो आम तौर पे तो कई दफ़ा तो होता है कि आपसे कोई इतने सवाल-जवाब नहीं होते, कई दफ़ा बड़े सख्त सवाल-जवाब होते हैं। अब ये शख़्स जब एयरपोर्ट पहुँचा तो इसका जब पेपर देखे गए तो उस पे लिखा हुआ था कि इसको स्पॉन्सर करने वाला इसका शौहर है।
اب جناب تم تو خود مرد ہو، شوہر بھائی بیوی ہوتی سمجھ آتی. تو وہ کنفیوز ہوئے، انہوں نے کہا بھائی آپ ذرا ادھر آئے نا سائٹ پر، یہ آپ کو اسپانسر کر رہا ہے ایک بندہ، وہ کہہ رہا ہے کہ وہ آپ کا شوہر ہے، آپ اس کی بیوی ہے. یہ والا کوئی اسٹیٹس سمجھ آ رہا ہے ہمیں تو؟ یہ کاغذات میں انگریزی جو بھی لکھی ہوئی ہے. تو پہلے تو یہ ہبڑ دبڑ آئیں بائیں شائیں. پھر اس کے بعد اس نے کہا کہ جی ہماری وہ پیپر میرج ہوئی ہے اور وہاں تو یہ معاملات چلتے ہیں. میں نے کہا جی بھائی وہاں تو چلتے ہیں، یہاں نہیں چلتے. پھر اس سے باقاعدہ جب گفت و شنید ہوئی تو پھر اس نے پورا قصہ سنایا. اس نے کہا کس طرح سے میں نے اس کو پھر بلایا پاکستان آ کے، اس نے میرے ساتھ پیپر میرج کی ہے، اس کے بعد یہ وہاں گیا ہے، وہاں جا کے اس نے میرے لیے اپلائی کیا ہے. وہاں پر اس طرح کی شادیاں چلتی ہیں، مردوں کی مردوں سے، عورتوں کی نعوذ باللہ عورتوں سے، اور یہ شادیاں یہ رواج وہاں پر ہے. اور پھر یہ طے پایا تھا کہ میں نے اس کو 40 لاکھ روپے دیے اس مد میں ابھی تک. اور میں نے وہاں جا کر پھر زائلم کے لیے اپلائی کرنا تھا، کیونکہ وہاں پر بڑی معذرت کے ساتھ ان لوگوں کے لیے، ایل جی بی ٹیز کے لیے یہ تمام چیزیں جو ہے بڑی فیسلٹیز ہیں. وہاں جا کر یہ اپنی جان کا خطرہ بتاتے ہیں. آپ کو معلوم ہی ہے بہت سے کیسز وہاں پر اس طرح کے ہوتے ہیں کہ وہاں پر وکلا جو ہیں کئی دفعہ لڑکوں کے یا لڑکیوں کے جب کیسز ڈس اپروو ہو رہے ہوتے ہیں، انہیں واپس ملک جانے کا کہا جا رہا ہوتا ہے، خاص طور پہ وہ اسٹوڈنٹس جو اسٹڈی ویزا پہ وہاں آئے ہوتے ہیں پڑھائی کے بعد، اب ان کے پاس کوئی چارہ نہیں ہوتا، ان کو واپس جانا ہے، وہاں پہ رہنا ان کا ناممکن ہو رہا ہوتا ہے. تو وہ ان کو وکلا اب یہ راستے بتاتے ہیں کہ آپ یہ اپلائی کر دیجئے اور کہیے کہ آپ کی جان کو خطرہ ہے، آپ ملک واپس گئے تو آپ کے ساتھ یہ ہو جائے گا یا وہ ہو جائے گا. یہ کر کے وہ وہاں پر زائلم اپلائی کر دیتے ہیں. تو اس کے لیے بھی یہی تھا کہ اس نے اسپاؤس ویزے پہ وہاں جانا تھا، وہاں جانے کے بعد اس کا معاملہ جو بھی ہونا تھا ساتھ ہی ساتھ اس نے زائلم کے لیے بھی اپلائی کر دینا تھا. اس نوجوان نے باقاعدہ طور پہ انٹرویو اس سے ہوا ہے، اور یہ اس انٹرویو میں اس نے ایک ایک بات جو ہے بتائی ہے. آواز کو تھوڑا سا ہم نے تبدیل کر دیا ہے، کچھ پالیسیز ہے یوٹیوب کی اس کی وجہ سے، اور اس کی جو گفتگو ہے وہ میں آپ کو اس سے سنوانا چاہتی ہوں کہ آپ کو معلوم ہو کہ ہماری نوجوان نسل جو ہے کتنی تیزی سے ہمارے ہاتھوں سے نکل رہی ہے. گناہ ثواب، صحیح غلط، اصل جھوٹ، سب کا فرق بھلا کر صرف ایک ہی لگن ہے. یہ نہیں معلوم کہ آپ جب اتریں گے تو اگلا سانس بھی لے پائیں گے کہ نہیں. زندگی کتنی مختصر ہے کہ کہتے ہیں نا کہ وہ بس ایک انسان نے آنکھ جھپکی اور بس ختم، اتنی سی ہے. اور انسان کہتا ہے کہ جیسے میں، وہ کہتے ہیں نا کہ وہ ایسے جب جاتا ہے ایسے تو کبھی تھا ہی نہیں، اور جب ہوتا ہے ایسے کہ کبھی جائے گا ہی نہیں. تو وہ والا ہمارا حال ہے. اس نوجوان کو سنیے گا اور استغفار بھی پڑھیے گا اور دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ ہماری نوجوان نسل کو اس شرانگیزی سے بچائے، ان گناہوں سے بچائے، اور ہماری نوجوان اور ہماری نسلوں کے لیے یہاں ہمارے ملک میں ہی اتنے وسائل اللہ کرے. یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی، کیا کریں کہ اس کو زرخیز بنانے والے جو ہاتھ ہیں وہ غلط کاموں میں ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اور جاتے جاتے یہ ویڈیو دیکھیے گا. اللہ حافظ. گجرانوالہ سے ہوں، اور میں ابھی کولمبو جا رہا تھا. 2019 میں نے ڈنکی لگائی تھی ایران سے ترکی سے گریس سے انہوں نے مجھے پکڑ کے واپس ترکی بھیجا تھا. بعد میں مالدیو گیا تھا، وہاں سے انہوں نے مجھے رپورٹ کیا تھا، اور میرا ویتنام کا اور پولینڈ کا ویزا ریجیکٹ ہوا تھا. اور میں ان سے ملا تھا آن لائن، اور اس کے ذریعے میں نے ہومو سیکشول ہونے کے تھرو اسائلم اپلائی کیا تھا، اور اس کو 40 لاکھ روپے دیے تھے. اور وہ اپریل میں مجھے ملنے آیا تھا پاکستان میں. اور کیا ایگریمنٹ ہوا آپ دونوں کے بیچ میں؟ اور وہ مجھے ویزا کے ڈاکومنٹ جو ہے وہ لے کے دینے والا تھا ہومو سیکشولیٹی کے حوالے سے. ایگریمنٹ بھی ہوا نا آپ دونوں کے بیچ میں؟ ہاں، شادی کا.